एपिसोड 66। जीप बाहर निकली तो फारूक ने अपने वजूद में सनसनाहट से फैलती महसूस की। वो राठौर के शिकार के लिए जा रहा था और यकीनन वो एक मुश्किल शिकार था। उस शिकार के बाद सलामती के साथ वापस आना भी एक कारनामा होता, लेकिन वो इसलिए मुतमईन था कि आगाज अच्छा हुआ था और अब तक सब कुछ हस्ब मंशा ही हो रहा था। पुलिस जीप में होने की वजह से वो कर्फ्यू के बावजूद आसानी से आगे बढ़ते चले जा रहे थे। बिलाखिर ड्राइवर ने एक जगह जीप रोक ली। अब उन्हें राठौर की गाड़ी गुजरने का इंतजार था। हासिल शुदा मालूमात के मुताबिक वो रोजाना इन औकात में शहर के मुख्तलिफ इलाकों की गश्त पर निकलता था। वो चालाक आदमी था और जानता था कि जो कुछ कर रहा है उसके रद्दमल में खुद उसकी जान को भी खतरा हो सकता है। इसलिए ज्यादा वक्त अपने दफ्तर में छुप कर ही गुजारता था और अपनी जगह बैठे बैठे अहकामात जारी करता रहता था। गश्त के लिए भी उसने वो वक्त मुकर्रर किया था जब कर्फ्यू लगा हो और खाली सड़कों पर आवाम से मुठभेड़ का खतरा ना हो। इसीलिए उन लोगों ने भी उस तक पहुंचने के लिए यह सारा चक्कर चलाया था और अब उसके दफ्तर से कुछ फासले पर उसके मुंतजर थे। उनका ये इंतजार ज्यादा तवील साबित नहीं हुआ और उन्होंने पुलिस की एक जीप को आते देखा। जीप करीब से गुजरी तो खैरू ने तस्दीक कर दी कि उसमें राठौर मौजूद है। खुद फारूक का तो बराह रास्त उससे सामना ही नहीं हुआ था, इसलिए वो उसे पहचानता भी नहीं था। उसकी जीप आगे निकल गई तो उनके ड्राइवर ने भी अपनी जीप उसके ताक़ुब में डाल दी। वो मुनासिब फासला रखकर ड्राइविंग करा था। उन लोगों का प्रोग्राम था कि मुनासिब जगह देखकर राठौर की जीप को रुकवाएंगे, लेकिन इसकी नौबत ही नहीं आई। राठौर की जीप जामा मस्जिद के करीब वाक़े बाजार में पहुंचकर एक दुकान के सामने जा रुकी। बाजार बिल्कुल खाली पड़ा था और अतराफ में 2-3 कुत्तों और कूड़े करकट के सिवा कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। उनकी जीप के ड्राइवर ने रफ्तार बिल्कुल कम कर ली। वो देखना चाहते थे कि राठौर की जीप यहाँ क्यों रुकी है। उनके देखते ही देखते जीप से 2 सिपाही बरामद हुए और दुकान के शटर पर लगे तालों को लोहे की सलाखों से तोड़ने लगे। राठौर जीप में ही बैठा उनकी कार्रवाई देख रहा था। फारूक वाली जीप जब उसकी जीप के पास जाकर रुकी तो उन लोगों ने देखा कि वो एक ज्वेलर्स शॉप है। फौरन ही वाज़ेह हो गया कि कानून के रखवाले जबरदस्त कानून शिकनी करते हुए लूट मार की कोशिश कर रहे हैं। दुकान के नाम से जाहिर था कि वो किसी मुसलमान सुनार की दुकान है और मुसलमानों को लूटना तो राठौर जैसे बदमाश कानून के रखवाले के फराइज़ मनसबी में शामिल था। उनकी जीप राठौर की जीप के पीछे रुकी तो वो और उसके साथी चौंक कर देखने लगे। पुलिस जीप और यूनिफॉर्म्स की वजह से उन्हें आने वालों की तरफ से कोई तशवीश नहीं थी और वो सिर्फ तजस्सुस में मुब्तला दिखाई दे रहे थे। फारूक और उसके साथी फुर्ती से जीप से उतरकर उनके गिर्द फैल गए। फारूक सीधा उस तरफ गया जहां राठौर मौजूद था। कौन हो तुम लोग? अपनी शनाख्त कराओ। राठौर ने अंग्रेजी में रौब से दरियाफ्त किया। जवाब में उन लोगों ने हथियार निकाल लिए। इसे कहते हैं आदमी अपनी मौत को फौरन पहचान लेता है। तुम कैसे आदमी हो कि मुझे पहचान नहीं सके? फारूक ने अपना चाकू राठौर की गर्दन से लगाया तो वो उछल पड़ा। फारूक! एक ही जुमले ने उसे फारूक की शनाख्त करवा दी थी। वो पुलिस अफसर था और जानता था कि रब्बन के कत्ल के बाद फारूक किस तरह चुन चुनकर उसके कातिलों को अंजाम तक पहुंचा रहा था। इसलिए उसके खुद तक पहुंच जाने पर उसने उसे पहचानने में देर नहीं लगाई। अच्छी बात है कि तुमने मुझे पहचान लिया। कम से कम मुझे तुम्हारा कसूर नहीं बताना पड़ेगा तुमको। मेरा कोई दोष है भी नहीं, फिर भी तुम ऐसा समझते हो तो मैं तुमसे विनती करूंगा कि तुम मुझे मेरी पोजीशन क्लियर करने के लिए एक चांस दो। राठौर ने तेजी से खुद को संभाला और अपने मखसूस ठहरे हुए लहजे में बोला, क्या कहोगे तुम? यही कि रब्बन के कत्ल में तुम्हारा कोई हाथ नहीं। लेकिन मैं तुम्हारी इस बात को नहीं मान सकता। मैं जानता हूं कि रब्बन को मारने के लिए हत्यारों का वो टोला तुम ही अपने साथ लाए थे और रब्बन उस्ताद के सीने में उतरने वाली गोली भी तुम ही ने चलाई थी। गम गुस्से से फारूक की आवाज चटकने लगी। इस जज्बाती कैफियत में शायद उससे एक लम्हे की चूक हो गई थी और राठौर की गर्दन पर रखे चाकू की नोक का दबाव कम हो गया था, जिसका राठौर ने फायदा उठाया और हाथ बढ़ाकर गाड़ी का फारूक की तरफ वाला दरवाजा एक झटके से खोल दिया। दरवाजा फारूक को जा लगा तो वो लड़खड़ा गया और संभलते संभलते भी गाड़ी से चंद कदम दूर चला गया। राठौर ने इस मोहलत का पूरा फायदा उठाया और अपना रिवॉल्वर निकालकर फारूक की तरफ रुख करते हुए बोला, खेल खत्म मिस्टर फारूक। इस रिवॉल्वर की गोली तुम्हारे चाकू से ज्यादा तेज रफ्तार और खतरनाक है। तुमने हरकत करने की कोशिश की ना तो अपनी मौत के लिए तुम खुद रिस्पॉन्सिबल होगे। ये सूरत हाल ऐसी थी कि फारूक का साथ देने वाले सत्तार भाई के आदमी भी अपनी जगह साकित रह गए। उन्होंने दुकान का ताला तोड़ने की कोशिश करने वाले दोनों सिपाहियों को अपने काबू में कर रखा था, लेकिन इस बात को समझते थे कि वो मौजूदा सूरत हाल में उसकी इतनी ज्यादा अहमियत नहीं है। राठौर अफसर था और अपने मातहतों की जिंदगी बचाने के लिए खुद अपने जीवन को खतरे में नहीं डाल सकता था और खुद उनकी ये पोजीशन थी कि वो फारूक की जिंदगी को कतई दांव पर नहीं लगा सकते थे।
صورتحال کی اس نزاکت نے ان کی قوت عمل کو سلب کر لیا، لیکن فاروق اتنی دیر میں خود کو سنبھال چکا تھا۔ اس نے کسی عقاب کی طرح اپنے اور راٹھور کے درمیان موجود فاصلے کو نظروں سے ناپا اور نہایت پھرتی سے ہاتھ میں موجود چاقو اس کی طرف کھینچ مارا۔ راٹھور نے بھی جواباً پھرتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ریوالور سے فائر داغا اور خود کو ایک طرف جھکا کر چاقو کے وار سے بچنے کی کوشش کی۔ اپنی اس کوشش میں وہ مکمل طور پر کامیاب نہیں ہو سکا اور چاقو اس کے ریوالور والے ہاتھ میں کوہنی سے ذرا نیچے کھپ گیا۔ نتیجے میں اس کے حلق سے ایک چیخ نکلی اور ریوالور ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ اس موقع پر ستار بھائی کے آدمیوں نے بھی پھرتی دکھائی اور اپنے نرخے میں موجود دونوں سپاہیوں کے سروں پر زوردار ضربے لگا کر انہیں لمبے عرصے کے لیے خاموش کر دیا۔ ادھر فاروق بھی حرکت میں تھا۔ اس نے چاقو پھینکتے خود کو زمین پر گرا لیا تھا۔ اس وجہ سے راٹھور کی چلائی گئی گولی نے اسے کوئی نقصان نہیں پہنچایا، لیکن ایک نقصان ضرور ہوا۔ فائر کی آواز ایسی تھی جس نے یقینی طور پر آس پاس کے علاقے میں ڈیوٹی کرتے قانون کے رکھوالوں کو چونکا دیا ہوگا، اور ظاہر ہے وہ اس کا کھوج لگانے اس طرف ضرور آتے۔ ایسی صورتحال میں فاروق اور اس کے ساتھی پھنس سکتے تھے، اور یہ بات فاروق سمیت انہوں نے بھی محسوس کر لی تھی۔ اس لیے راٹھور کو سنبھلنے کا موقع دیے بغیر اسے گھیر لیا۔ خود کو مسلح افراد کے نرغے میں دیکھ کر راٹھور کے ماتھے پر پسینہ چمکنے لگا۔ اس کے باوجود اس نے سنبھالا لینے کی کوشش کی اور اپنی طرف بڑھتے فاروق سے طنزیہ لہجے میں بولا، یوں گھیر کر مجھے مار ڈالنے سے تم خود کو بہادر ثابت نہیں کر سکتے۔ جواباً فاروق کے ہونٹوں پر ایک زہر آلود مسکراہٹ دوڑ گئی۔ مجھے تم سے بہادری کا سرٹیفکیٹ چاہیے بھی نہیں۔ ہاں، تمہیں یہ احساس ضرور ہوا ہوگا کہ تم میں اور دادا میں کتنا فرق ہے۔ تم نے اسے اس سے کہیں زیادہ آدمیوں کی مدد سے گھیرا تھا، پھر بھی وہ پوری بہادری اور استقامت سے ڈٹ کر مقابلہ کرتا رہا اور کسی سے کوئی رعایت نہیں مانگی۔ تمہاری تمام تر کمینگی کے باوجود میں دادا کا شاگرد ہونے کے ناطے تمہیں یہ رعایت دیتا ہوں کہ میرے آدمیوں میں سے کوئی تم پر گولی نہیں چلائے گا اور تمہیں صرف میرے مقابل کھڑا ہونا پڑے گا۔ فاروق نے اپنا جملہ مکمل کیا ہی تھا کہ سیٹیوں اور دوڑتے قدموں کی آوازیں آنے لگی۔ یہ آوازیں اس کے لیے امتحان، لیکن راٹھور کے لیے مژدہ جاں فضا تھی۔ ان آوازوں کو سن کر اس کی آنکھیں چمکنے لگیں۔ جولیٹ سو کر اٹھی تو طبیعت میں عجیب سی کسل مندی اور اداسی محسوس کر رہی تھی۔ رات بھر اسے اچھی اور پرسکون نیند نہیں آ سکی۔ بار بار عارف کا معذور و بے چین سراپا ذہن میں آ جاتا۔ بے شک وہ مشکل حالات میں تو سارے قول و قرار بھول کر اسے چھوڑ گیا تھا، اور وہ بھی اس کی اس حرکت کے بعد اسے اپنے دل سے بے دخل کر چکی تھی۔ پھر بھی اس کی تکلیف سے از حد متاثر ہوئی۔ اس نے زندگی کے کئی برس ایک ہی تعلیمی ادارے اور پھر دفتر میں ساتھ کام کرتے ہوئے گزارے تھے، اور خاص تعلق سے ہٹ کر دیرینہ شناسائی کے باعث بھی وہ عارف کے لیے خود کو دکھی محسوس کر رہی تھی۔ وہ جسمانی ہی نہیں، روحانی اذیت میں بھی مبتلا تھا، اور دوہری تکلیف نے اسے بالکل ختم کر دیا تھا۔ کوئی انسان جسے آپ نے زندگی سے بھرپور، صحت مند اور توانا دیکھا ہو، عین عالم جوانی میں ایسی ابتر حالت میں نظر آئے تو صدمہ تو محسوس ہوتا ہی ہے۔ چنانچہ جولیٹ بھی صدمے میں مبتلا رہی تھی اور رات بھر سوچتی رہی تھی کہ عارف کے لیے کیا کر سکتی ہے۔ بہت سوچ بچار کے بعد اس نے فیصلہ کیا کہ عارف کا کسی بڑے ڈاکٹر سے چیک اپ کروائے گی اور اس کے لیے مصنوعی ٹانگوں کا انتظام کروا دے گی۔ عارف کا ایک ہاتھ سلامت تھا، وہ اٹھ کر بیٹھنے کے لائق ہو جاتا تو اس کے لیے کسی دفتری ملازمت کا انتظام کیا جا سکتا تھا۔ وہ پڑھا لکھا اور قابل شخص تھا، اپنی ذہانت اور محنت سے اب بھی روزی کما سکتا تھا۔ اخبار کی ملازمت کا تجربہ اس کے لیے روزگار کا انتظام کرنے میں معاون ثابت ہو سکتا تھا۔ اس نے ماجدہ سے بھی ایک بار اور گفتگو کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ وہ چاہتی تھی کہ ماجدہ کو اس کے بھائی کی صحت اور زندگی کا واسطہ دے کر غلط روش پر چلنے سے روکنے اور کسی حلال ذریعے سے روزی کمانے پر راضی کر سکے۔ ان فیصلوں کے بعد اس نے خود کو خاصا مطمئن محسوس کیا، لیکن پھر بھی نہ جانے کیا بات تھی کہ صبح اٹھی تو خود کو پہلے جیسا تر و تازہ محسوس نہیں کری تھی۔ اس نے سوچا شاید رات کو اچھی نیند لا لینے کے باعث یہ کیفیت ہے۔ چنانچہ خود کو تازہ دم کرنے کے لیے غسل خانے میں گھس گئی۔ خاصا طویل شاور لینے کے بعد وہ تیار ہو کر کمرے سے آئی اور باورچی خانے کا رخ کیا۔ اسد اللہ نے ہر کام کے لیے ملازمین کا انتظام کر رکھا تھا جو طے کردہ معمول کے مطابق ہر کام انجام دیتے تھے۔ باورچی خانے کی ذمہ داری بھی ایک تجربے کار خانسامہ کے سپرد تھی، اور جولی کو صرف اتنا کرنا ہوتا تھا کہ وہ ایک بار جا کر جائزہ لے لے کہ کہیں کسی شے کی کمی تو نہیں ہے۔ اس وقت بھی اس نے اسی ارادے سے باورچی خانے میں قدم رکھا اور چاند بانوں کو وہاں کھڑا دیکھ کر حیران رہ گئی۔ وہ نماز کے انداز میں سر اور چہرے کے گرد چادر لپیٹے بڑے انہماک سے پتیلی میں سے کچھ نکال کر پیالے میں ڈال رہی تھی۔ ارے تم کیا کر رہی ہو چاند بانو؟ کچھ خاص نہیں، بس دادی جان کے لیے جو کا میٹھا دلیا تیار کیا ہے، امید ہے وہ پسند فرمائیں گی۔ چاند بانو نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ جولی نے کل شام اسے کیمپ سے اپنے ساتھ کوٹھی لانے کے بعد گھر کے جملہ افراد سے متعارف کروا دیا تھا اور خوش تھی کہ اسے یہاں خوش دلی سے قبول کر لیا گیا ہے۔
चांद बानो को वो मुलाजमा की हैसियत से यहाँ नहीं लाई थी। चनाचे उसके लिए एक बेहतरीन कमरे का इंतजाम भी कर दिया गया, लेकिन वो सुबह सुबह बावर्ची खाने में खड़ी काम कर रही थी। हमने बीबी को मना भी किया था, लेकिन ये मैडम माना नहीं। ये तो सुबह हमसे भी पहले से किचन में मौजूद है। आज का नाश्ता इन्होंने ही बनाया है, हमने तो सिर्फ चाय और टोस्ट ही रेडी किया है। खानसामा ने सफाई पेश की। तुम खानसामा से भी पहले किचन में पहुंची हुई हो। सुबह कितने बजे जाग गई थी? जूलियट ने हैरत से पूछा। हम तहज्जुद के वक्त ही जाग जाते हैं। फजर के बाद दोबारा सोने की आदत भी नहीं है, इसलिए सोचा फारिग बैठे रहने के बजाय थोड़ा सा काम कर लिया जाए। हमें खाना पकाने का शौक है, लेकिन बहुत ज़्यादा मश्क नहीं है, इसलिए मालूम नहीं आप लोगों को हमारा तैयार करदा नाश्ता पसंद आएगा भी या नहीं। अपना शौक पूरा करने के लिए तुम्हें कुकिंग की इजाज़त दे रही हूँ, लेकिन तुम इसे अपनी जिम्मेदारी नहीं समझना। घर के हर काम के लिए मुलाजमीन मौजूद हैं। तुम अपनी खुशी से चाहो तो दादी जान को थोड़ी सी कंपनी दे सकती हो, क्योंकि तुम्हें पता है कि मैं दिन भर घर में नहीं होती और बहुत कम वक्त उनके साथ गुजार पाती हूँ। उनकी देखभाल के लिए नर्स मौजूद है, लेकिन मेरा ख्याल है तुम्हारी कंपनी से उनकी सेहत पर अच्छा असर पड़ेगा। जी शुक्रिया, हमें खुद भी उनकी सोहबत में वक्त गुजार कर खुशी होगी। अब अगर आप इजाज़त दें तो हम दादी जान के लिए दलिया ले जाएं, ठंडा होकर लुत्फ नहीं देगा। बिल्कुल ले जाओ, फिर नाश्ते की मेज़ पर आ जाना। तुम्हारा बनाया हुआ नाश्ता तुम्हारे बगैर खाने में भला क्या लुत्फ आएगा। जूलियट ने मुस्कुराते हुए कहा तो वो चली गई और वो उसके तैयार करदा नाश्ते का जायजा लेने लगी। पूरियां, आलू चने की तरकारी, सूजी का खुश रंग व खुशबूदार हलवा, उबले हुए अंडे बिल्कुल तैयार ट्रॉली में सजे थे और अब मुलाजिम मक्खन, जैम और टोस्ट जैसी लवाजमात ट्रॉली में मुंतकिल करा था। वो मुतमईन होकर नुदरत जहाँ के कमरे में पहुंच गई। चांदबानो ने उनके ऊपरी धड़ को तकियों का सहारा देकर कदरे ऊपर उठा रखा था और गले में नैपकिन लगाकर उन्हें चमचे की मदद से दलिया खिला रही थी। नुदरत जहाँ की हालत ऐसी थी कि वो मामूल की ग़िज़ा नहीं ले सकती थी और उन्हें नीम ठोस या माला ग़िज़ा ही दी जाती थी। वो ग़िज़ा भी बहुत कम मिक़दार में लेती थी, लेकिन जूलियट ने महसूस किया कि आज वो चांदबानो का तैयार करदा दलिया काफ़ी रग़बत से खा रही हैं। उन्हें खिलाते हुए चांदबानो उनसे छोटी छोटी बातें भी करती जा रही थी। वो किसी बात का जवाब नहीं देती थी, लेकिन उनकी आंखों की चमक और चेहरे के तासुरात से जाहिर था कि उन्हें चांदबानो का खुद से बातें करना अच्छा लग रहा है। जूलियट के देखते ही देखते चांदबानो ने प्याले में मौजूद सारा दलिया उन्हें खिला दिया और फिर बड़ी मोहब्बत से उनका चेहरा साफ करने लगी। वो अपने काम से फारिग होकर पीछे हटी तो जूलियट ने आगे बढ़कर उनका हाथ अपने हाथ में लेकर चूमा और शौक लहजे में बोली, देखिए दादी जान, मैंने आपके लिए कितनी अच्छी लड़की ढूंढ कर निकाली है। ये तो बिल्कुल बेटियों की तरह आपका ख्याल रख रही है और मुझे लगता है कि आपको इसके हाथ का बना दलिया भी बहुत अच्छा लगा है। यू आर राइट मैडम, आज बेगम साहबा ने पहली बार ठीक से डाइट लिया है। नर्स ने भी उसकी तारीफ की। भाई अब तो मुझे भी तुम्हारे हाथ का जायका चखने की बेचैनी हो रही है। चलो चांदबानो, डाइनिंग रूम में चलते हैं। वैसे भी नाश्ते का टाइम हो गया है और पापा और बड़े अब्बा भी नाश्ते के लिए आने वाले होंगे। हम यही नाश्ता कर लेते हैं। बिल्कुल नहीं, तुम्हारे हाथ का बना नाश्ता तुम्हारी मौजूदगी में ऐसा लुत्फ देगा। अच्छा दादी जान, अब इजाज़त दीजिए, दोबारा आपसे मुलाकात शाम में होगी। नुदरत जहां ने निगाहों की जुबान में अलविदा कहा। यह हालात की बहुत बड़ी तब्दीली थी कि वो जूलियट, जिसकी शक्ल देखना भी उन्हें गवारा ना था, अब उन्हें अजीज हो गई थी, लेकिन वो जुबान से इजहार करने से कासिर थी। नाश्ते की मेज़ पर जूली ने खास तौर पर असदुल्ला और सफ़ीउल्लाह को बताया कि आज का नाश्ता चांदबानो ने तैयार किया है। सफ़ीउल्लाह ने इख्तिसार से और असदुल्ला ने बहुत खुलकर चांदबानो के बनाए नाश्ते की तारीफ की। वो अपनी जगह बैठी झेंपती रही। खुद उसने बहुत कम खाया और ढेर सारी तारीफें करने के बावजूद जूलियट ने खुद भी बहुत कम खाया था। सुबह से तबीयत पर जो इस्मलाल छाया हुआ था वो उसे छुपाने की कोशिश तो कर रही थी, लेकिन खुद अपनी ज़ात को उसके असरात से बचा नहीं पा रही थी। नाश्ते से फरागत के बाद उसने सबको गुड बाय कहा और कैंप के लिए रवाना हो गई। वहां पहुंचते ही उसने सबसे पहले आरिफ के खैमे का रुख किया, लेकिन वहां मौजूद हुजूम को देखकर दूर से ठिठक गई। लोगों की चमगोइयों के दरमियान किसी औरत के बुलंद आवाज में किए जाने वाले बैन सबसे नुमाया थे। वो तेज तेज कदमों से चलती आगे बढ़ी। करीब पहुंचने पर उसे हुजूम के दरमियान सीना कूट कूट कर रोती माश्ता दिखाई दी। उसका दिल धक से रह गया। वो रास्ता बनाती माश्ता तक पहुंची। उसके इर्द गिर्द कई औरतें मौजूद थीं जो उसे संभालने की कोशिश कर रही थीं, लेकिन वो पछाड़े खाती किसी के काबू में नहीं आ रही थी। क्या हुआ माश्ता, तुम इस तरह क्यों रो रही हो? उसने माश्ता का शाना जोर से हिलाते हुए वहशतज़दा लहजे में पूछा। मैं लुट गई, मैं बर्बाद हो गई, मेरा कुछ नहीं बचा। मुझे छोड़कर चला गया मेरा भाई, पूरा खानदान मर गया। मैं क्यों बच गई? मुझे क्यों छोड़ दिया तूने सबका गम देखने को मालिक? मौत के फरिश्ते को मेरी जान लेने के लिए क्यों नहीं भेजता तू? वो उसे जवाब देने से ज्यादा आसमान की तरफ हाथ उठा उठाकर मालिक के कायनात से शिकवा करी थी। आरिफ मर गया? जूलियट के वजूद पर कौड़ा सा लगा।
کیسے مر گیا وہ؟ کل تو میں اسے بالکل ٹھیک چھوڑ کر گئی تھی۔ اس نے دوبارہ ماجدہ کو جھنجھوڑتے ہوئے پوچھا۔ عارف کمزور اور معذور ضرور ہو گیا تھا، لیکن اس کی حالت اتنی بری نہیں تھی کہ وہ ایک ہی رات میں جان کی بازی ہار جاتا۔ وہ تو اس کے لیے کیا کچھ سوچ کر یہاں آئی تھی، اور وہی باقی نہیں رہا۔ رات کسی وقت اس نے چوہے مار دوا کھا کر خودکشی کر لی۔ صبح جنم جلی آئی تو بھائی کی لاش دیکھی۔ جولیٹ کے سوال کا جواب ماجدہ کے بجائے ایک ادھیڑ عمر عورت نے دیا۔ اس کے انداز میں ماجدہ کے لیے ملامت تھی۔ یقیناً اسے بھی ماجدہ کی کرتوتوں کا علم تھا، اور وہ سمجھ رہی تھی کہ عارف کی خودکشی کے پیچھے ماجدہ کی بھٹکی ہوئی روش تھی۔ جولیٹ بھی جانتی تھی کہ ماجدہ کی وجہ سے عارف ذہنی تناؤ اور جذباتی ابتری کا شکار تھا، لیکن وہ محسوس کر رہی تھی کہ اس کے انتہائی اقدام کے پیچھے خود اس سے ہونے والی ملاقات بھی کار فرما تھی۔ عارف نے اسے اس لیے چھوڑ دیا تھا کہ اس کے حساب سے اب وہ ایک پاک دامن عورت نہیں رہی تھی، اور وہ اسے اپنے خاندان کا حصہ نہیں بنا سکتا تھا۔ لیکن قسمت نے اس کے منہ پر جولیٹ کی مظلومیت پر بے رحمی کا مظاہرہ کرنے کے نتیجے میں اس سے بھی شدید تماچا دے مارا تھا۔ اس کی ایک بہن کو بلوائی اٹھا کر لے گئے تھے، اور دوسری روپوں کے لیے جسم کا دھندا کرنے لگی تھی۔ وہ جو پہلی اندر سے بری طرح ٹوٹ چکا تھا، جولیٹ کے سامنے ہونے والی شرمندگی کو سہ نہ سکا اور خود اپنے ہاتھوں اپنی جان لے لی۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا تھا کہ اس کے پاس چوہے مار دوائی آئی کہاں سے؟ یہ سوال اس نے بلند آواز سے کر بھی ڈالا۔ اس نے صفائی والے لڑکے کو پیسے دے کر دوا منگوائی تھی۔ اس نے شکایت کی تھی کہ اس کے خیمے میں بہت چوہے ہیں جو کھانے پینے کے سامان میں بھی گھس جاتے ہیں، اور وہ اپنی معذوری کی وجہ سے انہیں بھگا نہیں پاتا۔ لڑکے نے دوا لا کر دینے کے بعد عارف کو پیشکش کی تھی کہ وہ خیمے کے مختلف حصوں میں دوا ڈال دیتا ہے، لیکن عارف نے اسے منع کر دیا اور یہ کہہ کر دوائی اپنے پاس رکھ لی کہ ماجدہ یہ کام خود کرے گی۔ مردوں میں سے ایک صاحب نے اس کے سوال کا جواب دیا تو وہ خالی نظروں سے سب کو دیکھ کر رہ گئی۔ اصل حقیقت یہ تھی کہ عارف اب اس دنیا میں نہیں رہا تھا، اور اس کے جانے کی وجوہات پر بات کرنا ایک فروئی سی بات تھی۔ سیٹیوں اور دوڑتے قدموں کی آوازیں تیزی سے قریب آتی جا رہی تھیں۔ راٹھور، جس کا چہرہ پہلے ہاتھ پر چاقو لگنے والے زخم کی تکلیف اور خوف کے باعث سرد ہو رہا تھا، زندگی بچ جانے کی امید ہوتے کھل اٹھا۔ میری مانو تو تم لوگ ہتھیار ڈال دو، ورنہ کچھ ہی لمحوں میں کتے کی موت مارے جاؤ گے۔ اس نے خود کو گھیر کر کھڑے ستار بھائی کے آدمیوں سے کہا، جنہوں نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا۔ وہ حکم کے غلام تھے، اور اس وقت ان کی نکیل فاروق کے ہاتھوں میں تھی۔ وہ انہیں جو حکم دیتا وہ اس پر عمل کرتے۔ تم لوگ آگے جا کر آنے والوں کو روکنے کی کوشش کرو، اس سے حساب کتاب میں خود کروں گا۔ صورتحال کی سنگینی کے باوجود فاروق کے چہرے سے اطمینان رخصت نہیں ہوا، اور اس نے اپنے ساتھی کو حکم دیا۔ وہ فوراً ہی حرکت میں آ گئے۔ مسٹر، تم بہت بڑی مسٹیک کر رہے ہو۔ تمہارے چند ساتھی پولیس فورس سے مقابلہ نہیں کر سکتے۔ آرمی بھی شہر میں ہی موجود ہے۔ ہنگامہ زیادہ بڑھا تو وہ لوگ بھی پولیس فورس کا ساتھ دینے کے لیے آ جائیں گے۔ راٹھور نے فاروق پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی، لیکن اس نے کوئی اثر نہ لیا اور مسکراتا ہوا راٹھور کی طرف بڑھا۔ اس کی پیش قدمی پر راٹھور گھبرا گیا۔ اس کا ریوالور اس کے ہاتھ سے نکل چکا تھا، اور نہتہ ہونے کی وجہ سے وہ فاروق جتنا پراعتماد نہیں تھا۔ بدحواسی میں اسے کچھ اور دکھائی نہ دیا تو کوہنی کے نیچے ابھی تک گپھے ہوئے فاروق کے چاقو کا دستہ کھینچ کر اسے باہر نکال لیا۔ اس عمل سے اس کی اذیت میں اضافہ ہوا اور خون نہایت تیزی سے بہنے لگا۔ عام حالات میں یہ ایک نہایت گہرا گھاؤ تھا، لیکن جب جان پر بنی ہو تو آدمی اس طرح کی باتوں کو نظر انداز کر دیتا ہے۔ راٹھور نے بھی یہی کیا اور ہاتھ میں پکڑا چاقو پوری قوت سے فاروق کو دے مارا۔ راٹھور کی طرف دھیرے دھیرے بڑھتے فاروق کی اس کی ایک ایک جنبش پر نظر تھی۔ راٹھور نے چاقو پھینکا تو اس نے نہایت تیزی سے اپنے جسم کو دائیں جانب ہٹاتے ہوئے نہ صرف خود کو اس وار سے محفوظ رکھا بلکہ فضا میں چاقو کو چک لیا۔ چاقو ہاتھ میں آتے اس کے کانوں نے فائرنگ کی کان پھاڑ دینے والی آوازیں سنی۔ یقینی طور پر ستار بھائی کے آدمی پولیس فورس کو اس طرف آنے سے روکنے کے لیے برسرے پیکار ہو گئے تھے۔ وہ کتنی مہلت حاصل کر پاتے اسے اندازہ نہیں تھا، بس یہ احساس تھا کہ راٹھور کے معاملے کو بہت تیزی سے نمٹانا ہوگا۔ اس نے ہاتھ میں آنے والے چاقو کو ہوا میں لہرایا اور راٹھور سے بولا، یہ چاقو مجھے ربن دادا نے تحفے میں دیا تھا اور یہ میرا فرما بردار ہے۔ تم جیسے چڑی مار اس چاقو سے میرا شکار نہیں کر سکتے۔ رد عمل میں راٹھور نے عجیب حرکت کی۔ وہ نیچے جھکا اور مٹھی میں مٹی بھر کر فاروق کی طرف اچھال دی اور خود پلٹ کر تیزی سے بھاگنے لگا۔ جس طرف گولیاں برس رہی تھیں وہ اس کی مخالف سمت میں بھاگ رہا تھا، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ بے شک اس طرف اس کے ساتھی اور ہمدرد موجود ہیں، لیکن اندھی گولیاں دوست اور دشمن کو پہچان نہیں سکتی۔ وہ کسی اندھی گولی کا شکار نہیں بننا چاہتا تھا۔ دوسری طرف فاروق وقتی طور پر راٹھور کی چال سے تھوڑا سا متاثر ہوا۔ راٹھور کی پھینکی ہوئی مٹی کے کچھ ذرات اس کی آنکھوں میں چلے گئے، جن کی چبھن سے اس کی آنکھوں میں پانی آ گیا اور بصارت دھندلا سی گئی۔ اس کے باوجود اس نے ہمت نہ ہاری اور دوڑتے قدموں کی آواز پر ہی راٹھور کے پیچھے بھاگا۔
भागते हुए उसकी आंखों से मुसलसल पानी बह रहा था, लेकिन इसका फायदा यह हुआ कि आंखों में जाने वाले जर्रात उस पानी के साथ बहकर निकलते चले गए और चुभन का एहसास कम होता गया। फारूक ने आंखों को मसलने की गलती नहीं की, क्योंकि उसे मालूम था कि ऐसा करने से आंखों में मौजूद जर्रात की रगड़ आंखों में इन्फेक्शन पैदा कर सकती है। वो तकलीफ को नजरअंदाज करके निहायत फुर्ती के साथ राठौर के पीछे भाग रहा था। राठौर चाको चौबंद आदमी था और इस वक्त उसकी जान पर बनी थी, इसलिए वो बहुत तेजी से भाग रहा था। खुद फारूक के लिए भी ये जिंदगी और मौत की जंग थी। वो जानता था कि अगर इस वक्त राठौर उसके हाथों से बच निकलने में कामयाब हो गया तो उसे दूसरा मौका मिलना बहुत मुश्किल होगा। यह भी मुमकिन था कि वो खुद ही गिरफ्तार हो जाता। सत्तार भाई के आदमी बेशक मुसल्ला थे और पूरी पामर्दी से उसके हुक्म पर अमल कर रहे थे, लेकिन इस हकीकत को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता था कि रियासती ताकत के आगे चंद अफराद का ज्यादा देर डटे रहना बहुत मुश्किल था। वो अपने मददगारों के जेर हो जाने से पहले राठौर को उसके अंजाम तक पहुंचा देता, यही उसके लिए मुनासिब था। उसका जज्बा इंतकाम उसे बहुत तेजी से राठौर के पीछे भगा लिए जा रहा था। फासला चंद कदम रह गया तो उसने किसी चीते की सी फुर्ती से जस्त लगाई और राठौर पर जा पड़ा। वो दोनों भागते भागते सड़कों को छोड़कर गलियों में पहुंच गए थे, जहां रोशनी बहुत कम थी और वो बस सायों की तरह दिखाई दे रहे थे। राठौर जख्मी होने के बावजूद भरपूर मज़ाहमत कर रहा था। दूसरी तरफ फारूक के लिए भी ये एक तरह से जिंदगी और मौत का मामला ही था। रब्बन के कत्ल में शामिल सहम किरदार को अंजाम तक पहुंचाए बगैर वो सुकून का सांस नहीं ले सकता था। फारूक राठौर पर भारी था और कुछ देर नहीं जाती थी कि उसे मुकम्मल तौर पर जेर करने वाला था, लेकिन अचानक ही राठौर ने अपने सर से उसके सर पर एक तूफानी टक्कर मारी तो वो हिल कर रह गया। दर्द की एक ऐसी खौफनाक लहर उठी कि उसे अपने हवास गुम होते महसूस हुए और आंखों के आगे तारे से नाचने लगे। अगरचे वो माजी में सर पर लगने वाली मोहलिक चोट से एक तवील इलाज के बाद सेहतियाब हो चुका था, लेकिन डॉक्टर्स ने उसे एहतियात की ताकीद की थी। पर लड़ाई में एहतियात की गुंजाइश कहाँ होती है। दुश्मन का वार चल गया। उसकी इस हालत का फायदा उठाते हुए उसने उसके हाथ से चाकू भी छीन लिया। चाकू हाथ से निकल जाने का एहसास होते ही फारूक ने सर को जोर से झटका दिया और आंखों के सामने नाचते तारों से निजात हासिल करने की कोशिश की और गैर इरादी तौर पर अपनी जगह से खड़े होते हुए अंदाजे से राठौर पर लात चला दी। ये कोई जचा तुला वार नहीं था जो देखभाल कर किया गया हो, लेकिन उसका नतीजा हैरत अंगेज निकला। राठौर उससे ज्यादा फासले पर नहीं था। उसकी चलाई लात ऐन उस वक्त राठौर की कोहनी पर लगी जब वो चाकू तोले उस पर हमला करने ही वाला था। फारूक की टांग की जरब ने उसके हाथ को अजीब से जाविये से मोड़ दिया और चाकू का रुख खुद उसकी जानिब हो गया। अगले लम्हे उसके हलक से भयानक चीख निकली और वो नीचे गिरकर बुरी तरह तड़पने लगा। फारूक ने आंखें मसलते हुए उसकी तरफ देखा तो दंग रह गया। चाकू उसके नरखरे में पेवस्त हो गया था और वो बेबसी के आलम में जमीन पर पड़ा किसी ज़िब्बा किए जाने वाले जानवर की तरह तड़प रहा था। राठौर के तड़पने का मंजर देखते हुए उसने दौड़ते कदमों की आवाज़ें भी सुनी। फायरिंग का सिलसिला कुछ देर हुई मौकूफ हो चुका था, जिससे ये नतीजा खस किया जा सकता था कि सत्तार भाई के आदमी भरपूर मज़ाहमत के बाद जेर हो गए हैं और अब पुलिस फोर्स इलाके में फैल रही है। पीछे मुड़ने पर फारूक को दूर झिलमिलाती रोशनियां दिखाई दे गईं। उस तारीक गली में फिलहाल वो उन रोशनियों की जद से महफूज था, लेकिन उसे अंदाजा था कि कुछ और करीब आने पर वो लोग राठौर के बिलबिलाने की आवाज़ें सुनकर इस तरफ आ जाएंगे। उसने आगे बढ़कर राठौर के सीने पर अपना दायां पैर जमाया और उसकी गर्दन में पेवस्त अपना चाकू खींच लिया। चाकू खींचने पर राठौर की गर्दन से खून का एक फवारा सा फूटा, जिसने फारूक के चेहरे और लिबास को दागदार कर दिया, मगर उसने परवाह नहीं की और पूरी बेरहमी से उसका दायां हाथ थाम कर एक ही झटके में उसकी सारी उंगलियां काट डाली। यही वो हाथ था जिससे उसने रब्बन पर गोली चलाई थी। पामर्दी से दर्जन भर अफराद से लड़ते रब्बन को दर हकीकत सीने पर लगने वाली गोली ने ही जेर किया था। वो पहाड़ का सा हौसला रखता था, लेकिन था तो बहरहाल गोश्त पोत से बना इंसान, जिसे सीने में उतरने वाले शीशे ने ढा दिया था। और आज वो शख्स खाको खून में लौटता अपनी जिंदगी की आखिरी सांसें ले रहा था, जिसने रब्बन से उसकी जिंदगी छीनकर बहुत सौ को उनकी रूह से महरूम कर दिया था। वो अपने चाहने वालों के लिए उनकी रूह जैसा ही तो था, और वो उसके बगैर ऐसा ही महसूस करते थे जैसे बेहरूह जिस्म लिए फिरते हों। जानकनी के आलम में मुब्तला राठौर का जिस्म उंगलियां काटे जाने की अजियत से बुरी तरह फड़का, लेकिन फारूक ने उसके लिए अपने दिल में कोई हमदर्दी महसूस न की। फारूक ने उसकी लाश पर हकारत से थूका और अपने कदम आगे बढ़ा दिए। बेशक उसने रब्बन के आखिरी कातिल को भी अंजाम तक पहुंचाकर अपनी जिंदगी का सबसे अहम मिशन पूरा कर लिया था, लेकिन अभी और भी बहुत से काम करने थे, जिनमें सरे फहरिस्त जूलियट के मुजरिम को अंजाम तक पहुंचाने का काम था। उसे इस काम के लिए जिंदगी से कुछ और मोहलत दरकार थी, इसीलिए वो करीब आती आवाज़ों और रोशनियों से बच बचाकर भागता चला जा रहा था। अच्छी बात यह थी कि रिहायशी इलाका होने के बावजूद कोई भी घरों से बाहर नहीं आया था। शहर में कर्फ्यू नाफिज था और लोग खौफजदा थे, चनाचे किसी ने भी इस पराई आग में कूदने की हिमाकत नहीं की। फारूक और राठौर के दरमियान होने वाली खूनी लड़ाई ने गली के मकीनों को नींद से ना जगाया हो,
ایسا تو ممکن نہیں تھا. وہ جاگ گئے ہوں گے لیکن بنا بتیاں روشن کیے بس دروازے اور کھڑکیوں کی درازوں سے جھانکنے پر اکتفا کیا ہوگا. تاریکی میں انہوں نے 2 سایوں کے علاوہ دیکھا بھی کیا ہوگا. لیکن بہرحال اتنی بات تو ان کی سمجھ میں آ گئی تھی کہ ایک سایہ دوسرے کو ہلاک کر کے خود موقع واردات سے فرار ہو چکا ہے. فرار فاروق کی ضرورت تھی. وہ ہانپتا ہوا بھاگا چلا جا رہا تھا. یہ بمبئی نہیں تھا جس کی گلیاں اس کے لیے ہر وقت اپنی باہیں کھلی رکھتی اور جس کے راستے اسے ہاتھ کی لکیروں کی طرح ازبر تھے. یہاں وہ خود کو بچانے کی جبلی خواہش کے تحت اندھا دھند بھاگتا چلا جا رہا تھا. راٹھور کی ماری ٹکر کی وجہ سے اب بھی اس کے سر میں وقفے سے پٹاخے سے پھٹ رہے تھے، لیکن پھر بھی وہ کسی نہ کسی طرح بھاگا چلا جا رہا تھا. آخرکار وہ ایک مکان کی ڈیوڑی پر سانس لینے کے لیے رکا تو وہیں ڈھہ گیا. غنودگی میں جاتے ہوئے بھی اسے احساس تھا کہ موت کے ہرکار اس کے پیچھے ہیں. چنانچہ دفاع کی لاشعوری خواہش کے تحت اس نے جیب میں پڑے چاقو کو مضبوطی سے جکڑ لیا. راٹھور کی انگلیاں کاٹنے کے بعد اس نے چاقو کو اسی کے لباس سے صاف کر کے دوبارہ جیب میں رکھ لیا تھا اور اب اس کا ہاتھ جیب کے اندر ہی چاقو کو مضبوطی سے تھامے ہوا تھا اور کان آہٹوں پر لگے تھے. اس کی تربیت ہوش میں نہ ہونے کے باوجود اس سے ہوشمندوں جیسی حرکات خودکار طریقے سے کروا رہی تھی. آخرکار اس کے حساس کانوں نے اب بہت قریب ایک آہٹ سن لی اور فطری طور پر اس نے آہٹ کے ماخذ کی طرف دیکھنا چاہا، لیکن اپنی اس خواہش میں کامیاب نہ ہو سکا. غشی جیسی کیفیت نے اسے اپنی جگہ سے ٹھیک طرح سے ہلنے بھی نہ دیا. اس وقت اس کے ذہن میں جو واحد خیال آیا وہ یہ تھا کہ کیا میں اپنے حصے کے کام انجام دیے بغیر اس دنیا سے چلا جاؤں گا.